बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंवर ज़ैदी। बाजवा साहब से 6 घंटे तवील मुलाकात के बाद बहुत अहम खबरें आप तक पहुंचानी है जो अभी तक आप तक नहीं पहुंची। बुशरा बीबी ने बाजवा साहब को कहा कि आप पर जादू हुआ है। बाजवा साहब ने इसका क्या जवाब दिया? जनरल फैज हमीद और जनरल बाजवा के दरमियान ताल्लुकात अब कैसे हैं? दोनों मिलकर क्या किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं? प्रोजेक्ट कौन सा है यह आपको इस व्लॉग में बताएंगे। साथ बताएंगे आपको कि बाजवा साहब अपने असासों के हवाले से रिटायरमेंट के बाद पहली दफा बोले हैं और वो असासों के काउंटर करने के लिए एक चीज कर रहे हैं, जो कि जब मंजरे आम पर आएगी तो बहुत सारी चीजें खुलकर सामने आएंगी। वो चीज कौन सी है, वो मंसूबा कौन सा है, वो उस पर भी आपको इस व्लॉग में बताएंगे। साथ आपको ये भी बताएंगे कि बाजवा साहब के जो सिमधी हैं, साबिर मिट्ठू साहब, साबिर मिट्ठू साहब जो है वो क्या कहते हैं बाजवा साहब, उनके हवाले से बड़ी अहम मालूमात दी हैं बाजवा साहब ने और वो भी आपको इस व्लॉग में बताएंगे। साथ हम आपके सामने ऐसे इंकशाफात रखेंगे एक्सटेंशन के हवाले से बाजवा साहब के और इमरान खान के हवाले से। बाजवा साहब इमरान खान को तड़ी लगा रहे हैं, धमकी दे रहे हैं। वो धमकी क्या है बाजवा साहब की अब इमरान खान साहब को, वो भी आपको इस व्लॉग में बताएंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। बाजवा साहब से ये तो एक तो खसूसी मुलाकात है, इसमें बाजवा साहब ने बहुत सारी चीजें जो है डिस्कस की हैं। उन चीजों का जो खुलासा है वो मैं आपके सामने पेश करने लगा हूं, जिसमें बाजवा साहब अपनी पर्सनल लाइफ के मुतालिक, अपनी अहलिया के मुतालिक और इसके साथ साथ जो मुल्क की मामला चल रहे थे उनके मुतालिक कह रहे हैं। पहले तो बाजवा साहब के जो है उनका क्लेम है कि $13.5 अरब जो है बाजवा साहब पाकिस्तान लेके आए हैं और वो मुख्तलिफ ममालिक के जरिए लेके आए हैं, अपने पर्सनल लिंक इस्तेमाल करके लेके आए हैं। बाजवा साहब ने जनरल आसिम मुनीर के हवाले से भी बातें की हैं। वो क्या बातें की हैं मैं आपको बताऊंगा आगे चल के। तो बाजवा साहब क्लेम ये करते हैं कि $13.5 अरब जो है मैं लेके आया हूं। उन्हें बड़ा दुख हुआ है एफबीआर में जो उनसे मुतल्लिक स्टोरी लगी। उन्होंने कहा मैं दिली तौर पर दुखी हूं जो 14 लाख रुपए के लेके, 14 से 20 लाख रुपए लेके एफबीआर के 5 अफसरान ने 20 लोगों के नाम आउट किए और उन 20 लोगों के नाम आउट करने में एक बाजवा साहब का नाम था, जिन्होंने 12.7 अरब रुपए के असासे, बाजवा साहब ये कहते हैं कि गैर कानूनी तौर पे एक तो डिक्लेयर किए गए, मतलब पब्लिक किए गए, और दूसरा ये उनके असासे नहीं है। अच्छा, ये उनके नहीं है तो फिर किसके हैं? ये असासे बाजवा साहब कहते हैं कि साबिर मिट्ठू साहब। साबिर मिट्ठू साहब कौन है? बाजवा साहब के जो बेटे हैं, उनकी जो बहू हैं, बहू के जो वालिद हैं उनका नाम साबिर मिट्ठू है। साबिर मिट्ठू के वो कह रहे हैं कि ये असासे थे जो कि मेरे नाम से बताए गए हैं और मुझे बदनाम करने की कोशिश की गई है। बाजवा साहब कहते हैं कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी में जितने पैसे कमाए एक एक रुपए का मैं हिसाब देने के लिए तैयार हूं। मेरे पास पूरा रिकॉर्ड पड़ा है और उस रिकॉर्ड के हवाले से मैं एक एक रुपए का जवाब दूं। जो ये मेरे असासे शो किया है, मैंने फ्रांजिक कराना है और फ्रांजिक मतलब जो डॉक्यूमेंट्स आए हैं उनका, और इसके बाद मैं अवाम के सामने हकीकत लेके आऊंगा कि असल में मेरे असासे वाकई इतने थे या नहीं थे, और क्या साबिर मिट्ठू साहब के असासे मेरे पलड़े में डालकर मुझे बदनाम करने की कोशिश की गई। तो बाजवा साहब फुली डिटरमिन्ड है और वो इस पे वर्कआउट कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि मैं ये तफसीलात आपके सामने लेके आऊंगा। अच्छा जी, ये तो बाजवा साहब ने अपने असासों के हवाले से, और उन्होंने कहा कि मुझे बहुत दुख हुआ ये जो तमाम मामला हुआ। एक्सटेंशन पे बाजवा साहब से बात हुई कि भाई आपने तो एक्सटेंशन ले ली। वो कहते हैं कि एक्सटेंशन लेना मेरी सबसे बड़ी गलती थी, लेकिन आप यकीन जानिए एक्सटेंशन देते वक्त इमरान खान साहब ने मुझसे कंसल्ट नहीं किया। बाजवा साहब ने ये बात की है और बाजवा साहब की ये बात फैक्चुअली इनकरेक्ट है। मैं क्यों बताता हूं आपको क्यों। एक्सटेंशन का जब मामला चल रहा था तो जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने इस पर सुमोटो एक्शन लिया था, एक दरखास्त आई थी और उसके बाद ये एक्सटेंशन का मामला अदालत चला गया था। अदालत में फरोग नसीम साहब को बाजवा साहब ने जो है अपना वकील किया था और उसमें आपको पता है कि समरी रुक गई थी, डिफेंस की जानिब से समरी गलत बनाई गई थी। फिर ये हो रहा था कि एक्सटेंशन मिलती, यानी अल्टीमेटली डिसीजन ये हुआ था एक्सटेंशन हो गई थी। और फरोग नसीम साहब उस टाइम वजीर कानून थे, यानी वजीर कानून की सीट से उनको इस्तीफा दिलवाया गया, बाजवा साहब का वकील मुकर्रर किया गया, उन्होंने बाजवा साहब का केस लड़ा। बाजवा साहब का केस लड़ने के बाद उन्होंने वापस अपने ओहदे का चार्ज उठाया। तो यानी ये कहना कि इमरान खान साहब ने डिसीजन लिया और विदाउट द कंसेंट ऑफ बाजवा साहब, ये फैक्चुअली इनकरेक्ट है जो बाजवा साहब ने स्टेटमेंट दी है। अच्छा जी, फिर आगे क्या कहते हैं बाजवा साहब?
بشرا بی بی صاحبہ نے باجوہ صاحب کو کہا کہ آپ پہ جادو ہوا ہے، تو جنرل باجوہ نے اس کا جواب دیا جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، میرے پہ جادو ہوا ہے، لیکن یہ جادو جو ہے وہ میری بیگم نے مجھ پر کیا ہوا ہے، اور وہ بیگم نے مجھ پہ ایسا جادو کیا ہوا ہے کہ میں کسی بھی خاتون کو مطلب ان کی پورے کیریئر میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے الحمدللہ اپنی زوجہ کے علاوہ کسی خاتون سے نہ کوئی معاشقہ ہوا ہے، نہ کوئی اس طرح سے انٹریکشن ہوا ہے، اور میری پوری زندگی جو ہے اس پہ ایک دھبا نہیں ہے ایسا کہ جو کہ میرے کریکٹر پہ دھبا ہو، جس کی وجہ سے میں ڈس لائلٹی اپنی بیگم سے شو کروں۔ ہاں میری بیگم سے نوک جھوک جاری رہتی ہے، اور وہ نوک جھوک صرف اتنی ہے کہ اے سی کا ٹیمپریچر ہم نے اتنا کرنا ہے اتنا کرنا ہے، اور ان کی بیگم کو اینٹیک پیس رکھنے کا بڑا شوق ہے، ان کی بیگم گھریلو خاتون ہے، ان کی بیگم جو ہے وہ انٹیریئر ڈیکوریشن کے حوالے سے بڑا شوق رکھتی ہیں، تو انہوں نے یہ تمام باتیں ایکسپلین کی۔ پھر باجوہ صاحب نے کیا بات ایکسپلین کی، انہوں نے کہا ان سوال ہوا جنرل فیض کے حوالے سے، جنرل فیض حمید اور آپ کے درمیان سنا ہے بڑے تلخ تعلقات ہیں، انہوں نے کہا جنرل فیض اس ٹائم بھی میرے بہت اچھے تعلقات تھے، ایون اب تک میرے جنرل فیض سے بہت اچھے تعلقات ہیں، یہ صرف ریومرز تھے کہ میرے جنرل فیض سے اچھے تعلقات نہیں ہیں، اور آج میں آپ کو یہ انکشاف کر رہا ہوں کہ جنرل فیض اور میں مل کر ایک پبلک ویلفیئر پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں، ہم دونوں نے اکٹھے لانچ کیا ہے، اور اس پروجیکٹ پہ ہم مل کر کام کریں گے لوگوں کی بھلائی کے لیے۔ جنرل فیض سے پہلے بھی اچھا تعلق تھا، ابھی بھی ہے اور رہے گا، یہ جنرل باجوہ نے کا بات کی۔ پھر ان سے سوال ہوا کہ اچھا جی جنرل عاصم منیر کے بارے میں بتائیں، انہوں نے کہا جنرل عاصم منیر انتہائی آپ یہ کہہ سکتے ہیں پروفیشنل، جنرل عاصم منیر کے خلیجی ممالک سے بہت اچھے تعلقات ہوں گے، وہ عربی جانتے ہیں، جنرل عاصم منیر ڈی جی آئی ایس آئی رہے ہیں، ڈی جی ایم آئی رہے ہیں، تو جنرل عاصم منیر جانتے ہیں کہ کس طرح سے کام کرنا، اور بڑے ہی قابل آفیسر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر جنرل عاصم منیر کے خلاف وہ ٹرینڈنگ شروع ہوتی ہے جس طرح سے ٹرول مجھے کیا گیا ٹویٹر پہ، تو پاکستان بڑی خطرناک صورتحال میں چلا جائے گا، اور پاکستان کا پھر اللہ ہی حافظ ہے اس جمہوریت کا۔ تو یہ جنرل باجوہ نے کہا ہے۔ اچھا پھر انہوں نے اپنی بیٹی اور بیٹے کے حوالے سے صابر مٹھو صاحب کے حوالے سے کہا کہ میری بیٹی جو بہو ہے وہ برکلے سے پڑھی ہوئی ہے، اور اس کا جو ہے میرے بیٹے کے ساتھ جو بندھن ہے وہ تو خیر ابھی بندھا ہے، لیکن وہ پہلے سے جب کالج جانے سے پہلے سے ان کا ایک تعلق تھا آپس میں، اور اس کے بعد وہ شادی کے بندھن میں تبدیل ہو گیا۔ تو میں اس ٹائم جرنل تھا، دور دور تک نہیں پتا تھا کہ میں نے جو ہے وہ آرمی چیف بننا ہے یا نہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں اپنی ریٹائرمنٹ کی لائف جو ہے اپنے پوتوں کے ساتھ گزاروں گا، 2 میرے پوتے پوتی ہیں، اور ان کے ساتھ میں ٹائم گزاروں گا۔ میں عمران خان صاحب کو جو دھمکی کی بات میں نے آپ کو بتائی، دھمکی دی ہے، انہوں نے کہا میں عمران خان صاحب کو بہت اچھے سے جواب دینا جانتا ہوں، ابھی 0.5% چیزیں جو منظر عام پر آئی ہیں، اگر اصل چیزیں منظر عام پر آ جائیں تو بہت ہنگامہ مچے گا، اور میں لیکن پسند یہ کروں گا کہ میں اس تمام معاملے میں خاموش رہوں، میں عمران خان صاحب کو جواب نہیں دوں گا، لیکن ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ ابھی صرف 0.5% چیزیں سامنے آئی ہیں، اصل چیزیں سامنے آنا جو ہے وہ ابھی باقی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان پہ بڑے احسانات کیے میں نے، لیکن مجھے یہ توقع نہیں تھی کہ عمران خان صاحب ایسے احسان فراموش نکلیں گے۔ اچھا جی پھر اور کیا بات انہوں نے کی، انہوں نے اکانومی کے حوالے سے 2 بندے ایسے ہیں، 2 وزیروں کو عمران خان کی ناکامی کا سبب بتایا۔ انہوں نے کہا ایک تھا شہزاد اکبر، مرزا شہزاد اکبر، دوسرا وزیر تھا وزیر اعلیٰ تھا عثمان بزدار، یہ 2 عمران خان کی ناکامی کا سبب ہیں، اور ان کی وجہ سے عمران خان لے ڈوبے ہیں۔ جو گڈ بکس میں تھے ان کی وہ فروغ نسیم تھے، حفیظ شیخ کہتے ہیں، حفیظ شیخ بڑی اکانومی کو اچھا طریقے سے جانتے تھے، ان کا بڑا نقطہ نظر اچھا تھا، لیکن باقی جو ہے انہوں نے کہا کہ کوئی خاطر خواہ پرفارمنس عمران خان کی نہیں رہی ہے، عثمان بزدار اور جو ہے مرزا شہزاد اکبر یہ لے ڈوبے ہیں عمران خان صاحب کو۔ خیر ناظرین فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ یہ باجوہ صاحب نے جاوید چودھری صاحب سے گفتگو کی ہے، 6 گھنٹے طویل گفتگو کے بعد انہوں نے کالم بھی لکھا ہے، اور وہ کالم آپ پڑھیں تو وہ مجھے باجوہ صاحب کے جو گناہوں دھونے کا ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں سبب بنا ہے وہ کالم، لیکن الٹیمیٹلی اگر آپ حقیقت کو دیکھیں تو باجوہ صاحب نے ملک کو نقصان پہنچایا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، بہت ساری چیزیں فیکچولی انکریکٹ ہیں، لیکن میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ جو ایک چیز کی میں نے آپ کو تردید کرنی تھی وہ کر دی ہے کہ باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن جو دی گئی وہ باجوہ صاحب کی اپنی مرضی تھی اور کسی کی مرضی نہیں تھی، اینڈ تک ایکسٹینشن کی کوششیں ہوتی رہی، اور اب وہ اپنی اس غلطی کا اعتراف بھی کریں۔ خیر کمبر صدیق کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔